बैक प्रोग्राम के इस हिस्से में एक हम अहम इशू की तरफ आपकी तवज्जो दिलाएंगे। पाकिस्तान में ख्वाजा सराओं के लिए ज़िंदगी वैसे ही मुश्किल है, उनके चैलेंजेस हर रोज़ बढ़ते ही जा रहे हैं, लेकिन उसका जो स्पेसिफिक एस्पेक्ट है जो इसमें उन पे तशद्दुद किया जाता है, इसके रुझान में हम इजाफा देख रहे हैं। और ये हम नहीं कह रहे, ये रिसर्च कह रही है। इंसानी हकूक़ की तंजीम के मुताबिक 2015 से 2020 तक सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में कम अज़ कम 65 ख्वाजा सराओं का कत्ल किया जा चुका है। इस साल 2021 में भी ख्वाजा सराओं के साथ तशद्दुद के मुख्तलिफ वाक़यात जो हैं वो रिपोर्ट हुए हैं। अगर हम 2021 का सिर्फ जायज़ा लें तो फरवरी में 2 ख्वाजा सरा शहजाद और जैन को गुजरावाला में जाँ बहक हो गए थे वो, जिसके बाद ख्वाजा सराओं ने एहतजाज किया तो मालूम हुआ कि गुज़श्ता 2 सालों के दौरान गुजरावाला में 6 ख्वाजा सरा हलाक हुए हैं, मगर कोई भी कातिल पकड़ा नहीं गया। अप्रैल में कुरंगी कराची में ख्वाजा सराओं के गुरु 65 साला मुमताज़ को उसके घर में टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया। जुलाई में मुबश्शिर को तख्तबाई में गोली मारकर हलाक कर दिया गया। अगस्त में रावलपिंडी में एक ख्वाजा सरा की तशद्दुद ज़दा लाश बरामद हुई। इंसानी हकूक़ की तंजीम के मुताबिक ख्वाजा सराओं को तकरीबन 200 से ज़ायद धमकियाँ मेज़ ऑडियो और वीडियो पैगामात मौसूल होते हैं, जबकि तशद्दुद के भी वाक़यात हैं वो पेश आते रहते हैं। ऐसा ही एक वाक़या डॉक्टर मुइज़ जो कि खुद भी ख्वाजा सरा एक्टिविस्ट हैं, उनके साथ पेश आया। एक जगह एक मुकाम पे एक तकरीब में उन्हें और उनके साथी को निशाना बनाया गया, प्री मेडिटेटेड तरीके से प्लानिंग करके। इसके खिलाफ उन्होंने आवाज़ उठाई और बाकायदा एक मुजाहरा किया, उस रैली को लीड किया जिसमें मुल्क भर से ख्वाजा सरा शिरकत की उन्होंने, और साथ साथ उन्होंने अपने मुतालबात भी पेश किए। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ डॉक्टर मुइज़ मौजूद है, पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट भी हैं और ख्वाजा सरा एक्टिविस्ट भी हैं। इस हफ्ते डॉक्टर मुइज़ पर अटैक हुआ और उन्होंने अपनी स्टोरी सोशल मीडिया पे भी बताई, और उसके बाद इसको यहाँ तक नहीं इन्होंने रखा बल्कि आगे बढ़ के एक मुजाहरा भी ऑर्गेनाइज किया और वहाँ पर चंद मुतालबात जो ख्वाजा सरा कम्युनिटी के हैं वो सामने रखे हैं। तो ये पहला वाक़या नहीं है, बहुत सारे इससे पहले वाक़यात आपके साथ मैंने आपको टाइमलाइन बताई है जहाँ अटैक होता है ख्वाजा सरा कम्युनिटी के ऊपर। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मुइज़ हमें ज्वाइन करने के लिए। आई एम सो सॉरी कि आपको यू हैड टू गो थ्रू दैट और आपको अटैक किया गया। ये ख्वाजा सराहों को जो अटैक किया जाता है डॉक्टर साहब, ये इसलिए किया जाता है क्योंकि वल्नरेबल हैं, लोग समझते हैं सीमिंगली कमज़ोर हैं, मुआशरे में जब ये जाएंगे भी तो उनकी कौन सुनेगा, ईजी टारगेट है, ईजी प्रे हैं। बिल्कुल, ये तमाम बातें दुरुस्त हैं। पाकिस्तान ही क्या, दुनिया भर के अंदर जहाँ पे भी जब भी किसी का इस्तेसाल होता है या किसी के ऊपर किसी भी किस्म का तशद्दुद किया जाता है, तो हमेशा वो अफराद जो तशद्दुद करते हैं उनको इस बात का अंदाज़ा होता है या उनको ये बात महसूस होती है कि अगला बंदा कमज़ोर है या पावरलेस है या विक्टिम है, इसी वजह से वो उनको टारगेट करते हैं। मगर ये वजह नहीं होती, ये ग्राउंड्स होते हैं, ये वो मैदान होता है, ये वो फील्ड होती है जिसके अंदर तशद्दुद का जो खेल और तमाशा है उसको तैयार किया जाता है। हमारे ऊपर जो अटैक हुआ और अब तक आपने जितने टाइमलाइन के ऊपर अपने अटैक्स बताए हैं, ये एक टारगेटेड वायलेंस है, ये एक गैंग करता है और उस गैंग का नाम है बीला गैंग, बे लाम अलिफ। ये पिछले 20-30 सालों से उमड़ के हमें नजर आ रहा है, लेकिन वक्त के साथ साथ ये कुछ ज्यादा ही परवान चढ़ चुका है। कराची के अंदर मुख्तलिफ इलाकों के अपने अपने बीला ग्रुप्स बने हुए हैं, इनके व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, उसके अंदर ये ख्वाजा सराओं के ऊपर, फ़कीरों के ऊपर और ख़ुसूसी तौर पे नौजवान और ख़ूबसूरत ख्वाजा सराओं और लड़कों की तस्वीरें शेयर करते हैं, उनको स्टॉक करते हैं, उनको टारगेट करते हैं। अच्छा। और उनको अगर उनकी ख्वाहिशात पूरी ना की जाए तो दे एग्जीक्यूट देम। दिस इज अ ब्लेटेंट जेनोसाइड। ठीक है, ये आपने जो ये खास तौर पे बात बताई, बहुत सारे हमारे देखने वालों को ये नहीं पता थी। थोड़ा हमें और एजुकेट कीजिएगा डॉक्टर साहब के ट्रांसजेंडर एक मुख्तलिफ चीज़ होती है और ख्वाजा सरा एक मुख्तलिफ चीज़ होती है, एक मुख्तलिफ चीज़ है। बिल्कुल, ये इस पे ज़रा हमें एजुकेट कीजिएगा कि ये क्या फ़र्क है, और क्योंकि लोग यूजली एक ही ब्रश से सबको पेंट कर देते हैं हमारी सोसाइटी में। बिल्कुल मारिया, आपका बहुत खूबसूरत सवाल है। 1857 की बहुत सी जो हादसात थे, उनके अंदर सबसे बड़ा हादसा ये था कि हम लोग जो हमारी जिहाद थी बरतानवी फोर्सेस के खिलाफ जो हमें ऑक्यूपाई किया हुआ था, कि वो हम अपनी जिहाद हार गए। उसकी वजह से हमें पाकिस्तान, बरे-सगीर पाको हिंद और इस्लाम की बहुत सी हकीकतों का हमेशा एक अंग्रेजी के अंदर तर्जुमा करके पेश करना पड़ता है ताकि लोग हमारी बात को समझ सकें, क्योंकि हमारी अपने कलाम, हमारी अपनी ज़बान, हमारी अपनी इंडिजनाइटी, हमारी अपनी रूहानियत हमसे छीन ली गई है। ख्वाजा सरा का लफ्ज़ ट्रांसजेंडर के लफ्ज़ से कई 100 साल ज़्यादा पुराना है। ट्रांसजेंडर की टर्म 1980 के अंदर कॉइन की गई थी और ये एक तारीफ है, ये एक डेफिनेशन है ऑफ अ बॉडी अपॉन अ बॉडी।
یہ آپ کی ایک ڈیفینیشن ہوتی ہے کہ اگر آپ کا شناختی کارڈ میں یا فارم بے کے اندر جو آپ کا جنس لکھا گیا ہے اور جو آپ کی حقیقت ہے اگر یہ دونوں آپس میں مترادف ہیں تو پھر آپ کو ٹرانسجینڈر سمجھا جاتا ہے. اس کے علاوہ پاکستان کا جو اپنا ہمارا یونینیمسلی اپرووڈ ٹرانسجینڈر پرسنز ایکٹ ہے اس کے اندر اس کی جو تعریف ہے اس میں ہماری پاکستان کی ریاست نے ایک بہت دلچسپ کام کیا. انہوں نے لفظ تو ٹرانسجینڈر ڈالا مگر انہوں نے تعریف خواجہ سرا کی اور خواجہ سرا یاد رکھیے ایک آئیڈینٹی نہیں ہے, جینڈر آئیڈینٹی نہیں ہے, یہ ایک جینڈر اسپرچویلٹی ہے, یہ ایک روحانیت ہے. گورا ہمیشہ جنس کو جسم کے ذریعے ڈیفائن کرتا ہے جبکہ ہمارے بر صغیر پاک و ہند کے اندر اور اسلام کے اندر جسم, قلب اور روح تینوں چیزیں موجود ہیں. تو ہماری ریاست, اسلامی ریاست پاکستان نے ایک بہت اچھا کام کیا کہ وہ اسلامک پرنسپلز کو فالو کرتے ہوئے اور شریعہ کے پرنسپلز کو فالو کرتے ہوئے اور فقہ کے پرنسپلز کو فالو کرتے ہوئے انہوں نے ہمارے پاس اس لیجسلیشن کو ڈرافٹ کیا. تو ایک سمپل ڈفرنس ہمارے پاس یہ ہے کہ ٹرانسجینڈر ایک انگلش ورڈ ہے اور یہ ایک چھوٹا ورڈ ہے, جو امبریلا ٹرم ہے وہ خواجہ سرا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اس کے بعد آپ نے جب یہ مظاہرہ کیا تو آپ نے کچھ اپنے مطالبات سامنے رکھے ہیں, مور اور لیس 10 کے قریبی مطالبات ہیں, اور یہ آپ کس سے مخاطب ہیں؟ یہ اسٹیٹ سے مخاطب ہیں, حکومت سندھ سے مخاطب ہیں, اور کیا کیا بڑے بڑے مطالبات ہیں, ذرا بتائیے لوگوں کو بھی. بالکل, ہمارے 6 مطالبات ہیں ریاست پاکستان سے, اور جب ہم ریاست کی بات کرتے ہیں اس کے اندر ہمارے پاس اسٹیٹ دیٹ از دا فیڈرل مشینری اینڈ دا پروونشل گورنمنٹ دونوں ہمارے پاس انوالو ہوتی ہیں. اور ہمارے 4 مطالبات ہیں پاکستان کی غیور عوام سے, کیونکہ ہمیں پورا بھروسہ ہے کہ یہ ڈیمانڈز نہیں ہیں. ڈیمانڈ ایک بہت سخت ورڈ ہوتا ہے, یہ ایک راستہ ہے اور یہ ایک دعوت ہے. یہ ایک دعوت ہے ہمارے پاکستان کے ساتھیوں کے لیے کہ ہماری اس جہاد میں آپ ہمارے ساتھ شامل ہوں, کیونکہ تمام جو ہماری جنگیں ہیں وہ اکٹھی ہیں اور ملی ہوئی ہیں. ریاست سے ہمارے 6 مطالبات ہیں. نمبر 1 یہ کہ میرے اور میری چیلا مس فردوس کے اوپر جن لوگوں نے حملہ کیا تھا ان کو جلد از جلد اریسٹ کیا جائے, کیونکہ ان کے اریسٹ سے ہم کراچی کے اندر موجود بیلا نیٹ ورک کی طاقت کو توڑ دیں گے. اور جب آپ ایک گینگ کو توڑنا شروع کرتے ہیں تو وہ پورے ملک کے اندر ہمیں اس کی ریپرکشنز نظر آتی ہیں ان اے گڈ وے. اس میں کچھ وائلنس ہمیں فیس کرنا اگر پڑے گا تو برائے مہربانی ہمیں اس کے لیے پروٹیکشن بھی دی جائے. نمبر 2 ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ آلدو فیڈرل گورنمنٹ آف پاکستان نے ٹرانسجینڈر پروٹیکشنز ایکٹ پاس کر لیا ہے, لیکن پاکستان کے کسی بھی صوبے نے ابھی تک اس لیجسلیشن کو فالو نہیں کیا. اینڈ وی آر جینوئنلی ڈسپوائنٹڈ ان دا سندھ گورنمنٹ. سندھ گورنمنٹ ایک ایسی گورنمنٹ ہے جو کہ سندھ کی پاک تاریخی دھرتی کے اوپر موجود ہے, جس کی ایک خوبصورت ثقافت ہے, جس کے اندر فقیروں کا, خواجہ سراؤں کا اور کلندروں کا بہت بڑا درجہ رہ چکا ہے. تو ہمیں سندھ حکومت سے تو یہ امید نہ تھی کہ اتنی میٹنگز کرنے کے باوجود اتنی ہمارے پاس ہم نے ڈرافٹ لیجسلیشن کے اوپر کامنٹس دیے ہیں. وی ہیو ماریا, ہماری کمیونٹی کے بزرگ خواجہ سرا فقیر جو اپنے گھروں سے نہیں نکلتے کیونکہ وہ فقیری میں ہیں, انہوں نے اپنا پردہ اتارا تاکہ وہ ہم سے بات کر سکے اس قانون کے لیے, اور ہم نے وہ ایک لا ڈرافٹ کیا مگر وہ ابھی تک ٹیبل نہیں ہو سکا. اچھا, صحیح. سارا کام, ساری محنت مزدوری کرنے کے باوجود ایک اسپرچول پروونشل اٹونومس گورنمنٹ سے نہیں ہو سکا. وی آر جینوئنلی وی آر ہرٹ. ہمارے خواجہ سرا لوگ ہرٹ ہیں, ہمارے فقیر ہرٹ ہیں. نمبر 3 ہماری ڈیمانڈ یہ ہے کہ سندھ گورنمنٹ امیڈیٹلی ایک اسپیشل کمیٹی بنائے جو کہ خواجہ سراؤں کی اسپیشل کمپلینٹس کو سن سکے. نمبر 4 ہم چاہتے ہیں کہ پولیس کی سینسٹائزیشن ہو, ہمارے لیے نہیں بیلوں کے لیے, تاکہ سندھ کے کسی بھی پولیس تھانے کے اندر کوئی بھی مورت, کوئی بھی خواجہ سرا, کوئی بھی فقیر اگر جا کے بولے کہ میرے اوپر بیل نے تشدد کیا ہے تو وہ ایک دم سمجھ جائیں کہ یہ بات کس چیز کی ہو رہی ہے. نمبر 5 اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی, ہم پہلے بھی بزرگوں کے, بادشاہوں کے, ملکاؤں کے لوئل گارڈز ہوتے تھے, لوئل پولیٹیکل ایڈوائزرز ہوتے تھے, ہمیں اب بھی فیڈرل پروونشل گورنمنٹ میں ریپرزنٹیشن چاہیے. اینڈ لاسٹلی وی نیڈ سیف ہاؤسنگ جس کو ہماری کمیونٹی چلا سکے.